बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन कराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सामीन मोहतरम, बांझ ख़वातीन के लिए, बे औलाद ख़वातीन के लिए जो मायूस हो चुकी हैं, नाउम्मीद हो चुकी हैं, उनके लिए एक ख़ास अमल, खूबसूरत वजीफ़ा पेश करने की सआदत हासिल करता हूँ। सामीन, यह अमल अल्लाह पे यकीन के साथ करें, उस ज़ात पे भरोसा करके करें जिसके पास औलाद के ख़जाने हैं। इंशाअल्लाह आपका आंगन भी आबाद हो जाएगा, आपका खाली सहन भी इंशाअल्लाह आबाद हो जाएगा। अल्लाह आपको भी नन्हे नन्हे फूल अता करेगा और प्यारी सी कलियां ज़रूर अता करेगा, चूँकि वो खुद ही कहता है, यहबु लिमन यशाउ इनासा व यहबु लिमन यशाउ ज़ुकूर। जिसे चाहता है बेटियां देता है, जिसे चाहता है बेटे देता है। फरमाया औ युज़व्विजुहुम ज़ुकरानन व इनासा, और जिसको चाहता है बेटियां भी देता है, बेटे भी देता है, दोनों अता करता है। सुभान अल्लाह। और जिसे चाहता है वो बांझ रखता है, बे औलाद रखता है। व यजअलु मन यशाउ अक़ीमा इन्नहु अलीमुन क़दीर। वो खूब जानता है, वो कुदरत रखता है। तो सामीन, अल्लाह पे यकीन रखें, जिसके पास औलाद के ख़जाने हैं उसी से मांगें, उसी के सामने झोली फैलाएं, उसी के सामने अपना दामन फैलाएं। मंगती बनकर, भिखारी बनकर, साइल बनकर जब कोई खातून सिसकियां भरते हुए, आहें भरते हुए, तानो तशनी को सामने रखते हुए, जो कि उसे सास और नंदों की तरफ से मिलते हैं, दर्द दिल से अल्लाह को पुकारती है तो अल्लाह का अर्श हिल जाता है। अल्लाह जल्ल शानुहु की रहमत मुतवज्जे हो जाती है, अल्लाह का ख़ास फजल मुतवज्जे हो जाता है। आंसू जब रुखसार पे गिरते हैं तो रहमत खुदावंदी मुतवज्जे होती है और कहती है, मेरी बंदी मांग, क्या मांगती है, मैं आपको अता करूं, मैं आपको तानो तशनी से बचा लूँगा, मैं तेरा रब हूँ, तू मुझे सजदा करती है, मुझे वहदहु ला शरीक मानती है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत का इकरार करती है, आखरत की सज़ा और जज़ा पे ईमान रखती है, इसलिए मैं आपको ज़रूर अता करूँगा, मांगो तो सही। दुआ में दर्द होना चाहिए, दुआ में गम होना चाहिए, दुआ में खुलूस होना चाहिए, इज्ज़ो इनकिसारी होनी चाहिए, अल्लाह ज़रूर अता करेगा। अब मैं अमल की तरफ आता हूँ। अमल बहुत ही आसान है, वजीफ़ा बहुत ही आसान है। करना क्या है? सूरह मुल्क शरीफ, सूरह मुल्क जो कि पारा नंबर 29 में है, पारा नंबर 29 की पहली सूरत है। 2 रकात नफिल पढ़ें, पहली रकात में भी सूरह मुल्क तिलावत करें, दूसरी रकात में भी सूरह मुल्क तिलावत करें। बाद नमाज इशा ये अमल करें, फिर सो जाएं। जिस्मानी ताल्लुक़, इज़दिवाजी ताल्लुक़ भी कायम करें, चूँकि असबाब के दर्जे में कोशिश करना बहुत ज़रूरी है। वजीफ़ा के साथ साथ रूहानी, कुरानी, नूरानी अमल के साथ साथ यह अमल ख़वातीन भी कर सकती हैं, यह अमल मर्द भी कर सकते हैं। सूरह मुल्क का वजीफ़ा मर्द भी कर सकते हैं जिन्हें औलाद की ज़रूरत है, ख़वातीन भी कर सकती हैं जिनको औलाद की ज़रूरत है। दोनों मियाँ बीवी करेंगे तो अल्लाह जल्ल शानुहु दोनों से खुश होंगे, क्योंकि दोनों का गम एक होगा, चूँकि दोनों का फ़िक्र एक होगा, चूँकि दोनों का मकसद एक होगा, चूँकि दोनों की तमन्ना और दोनों की ख्वाहिश एक होगी, तो अल्लाह जल्ल शानुहु खुश होंगे।
دونوں کا جب فکر دیکھیں گے تو اللہ جل شانہ ضرور ثمرہ عطا فرمائیں گے، ضرور ایک بہترین پھل اولاد کی صورت میں عطا فرمائیں گے۔ سبحان اللہ۔ یہ عمل تب تک جاری رکھیں جب تک کوئی امید کی کرن محسوس نہ ہو، جب تک اولاد کے بارے میں خوشخبری نہ دی جائے، جب تک اولاد کے سلسلے میں کوئی بشارت عطا نہ ہو، تب تک یہ عمل جاری رکھیں۔ ڈاکٹرز بتا دیتے ہیں، پریگننسی کنفرم کر دیتے ہیں، یا یہ ہے کہ خود بھی آپ چیک کر سکتے ہیں۔ جب آپ یہ سمجھ لیں کہ پریگننسی کنفرم ہو گئی ہے تو پھر یہ عمل چھوڑ دیں۔ پھر حفاظت حمل کے لیے جو بھی اعمال بتائے گئے ہیں، پھر ان اعمال کو اختیار کیا جائے۔ یہ عمل ایام ماہواری سے فراغت کے بعد کریں تو زیادہ اچھا ہے، زیادہ مناسب رہے گا۔ غسل کرنے کے بعد، پاک ہونے کے بعد یہ عمل کریں اور جاری رکھیں۔ تب تک جاری رکھیں جب تک دوبارہ اللہ جل شانہ کی طرف سے نمازیں معاف نہ ہوں، جب تک دوبارہ ایام ماہواری شروع نہ ہوں، تب تک عمل جاری رکھیں۔ پھر عمل چھوڑ دیں، چونکہ اللہ جل شانہ کی طرف سے نمازیں بھی معاف ہیں، عمل بھی آپ چھوڑ دیں گے۔ اس کے بعد دوبارہ شروع کر دیں جب اللہ جل شانہ کی طرف سے نمازیں فرض ہو جائیں۔ ایام ماہواری سے فراغت کے بعد دوبارہ عمل شروع کر لیں۔ ہر مہینے یہ عمل اسی طرح کرتی رہیں۔ یہ خواتین کے لیے ہدایات ہیں۔ مرد بلا ناغہ کرے، اللہ جل شانہ سے خوب مانگے، سورت مبارکہ کو یاد کریں۔ جب تک یاد نہ کر سکیں تو آپ 2 رکعت نفل صلاۃ الحاجت کی پڑھیں عشاء کے بعد، پھر سورہ ملک کو 2 مرتبہ پڑھ لیں، اول آخر 11 مرتبہ درود شریف، درود ابراہیمی پڑھیں۔ شروع میں بھی درود شریف پڑھ لیں، آخر میں بھی درود شریف پڑھ لیں۔ یاد کرتے رہیں جب تک یاد نہ ہو۔ 2 رکعت نفل صلاۃ الحاجت کی نیت سے ادا کریں، سورہ ملک کو 2 مرتبہ پڑھیں، اول آخر 11 مرتبہ درود شریف پڑھیں۔ جب یاد ہو جائے، زبانی یاد ہو جائے، تو پھر آپ نے سورہ ملک کو نفل کے اندر پڑھنا ہے۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔